हेडलाइंस आप जानिए, आपको खबर देंगे। डेरा गाजी खान में थाना सदर तौसा की हदूद में मुबैना पुलिस मुकाबले के दौरान 3 डाकू मारे गए। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक डाकुओं की शिनाख्त रहमत, फहद और आसिफ के नामों से हुई है। हलाक डाकू गुज़िश्ता दिनों ASI और कांस्टेबल की शहादत में मुलव्विस थे। सुपरबंद 2 के मुकाम पर जराइम पेशा नासिर के इत्तला पर नाकाबंदी की गई थी। डाकुओं के 2 साथी मोटरसाइकिल पर फरार हो गए। कराची में 2 मुबैना पुलिस मुकाबलों में 3 डाकू मारे गए हैं। 2 डाकू तैमूरिया के इलाके में और 1 डाकू न्यू MA जिना रोड पर हलाक हुआ। पुलिस के मुताबिक तैमूरिया के इलाके में मुबैना पुलिस मुकाबले में 2 डाकू हलाक हुए। डाकू इलाके में वारदात के बाद फरार हो रहे थे। तैमूरिया थाने के एहलकारों ने दोनों डाकुओं का ताक़ुब किया। रशीदाबाद में डाकुओं से मुकाबला हुआ। फायरिंग के तबादले में दोनों डाकू मारे गए। न्यू MA जिना रोड पर पार्क के करीब पुलिस और डाकू में फायरिंग के तबादले में एक डाकू हलाक और दूसरा जख्मी हालत में गिरफ्तार हुआ। डाकू शहरी से लूट मार कर रहे थे कि गश्त पर मामूर एहलकार पहुंच गए। हलाक और जख्मी डाकुओं को कानूनी कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। CTD इंटेलिजेंस विंग आर्म्स ट्रैफिक मॉनिटरिंग डेस्क के हाथों नाजायज और सरकारी हथियारों और गोलियों की चोरी और खरीदो फरोख्त में मुलव्विस 2 पुलिस कांस्टेबल्स की गिरफ्तारी का मामला। नजीर शाह हमें अपडेट करेंगे इस हवाले से। जी नजीर। देखें, CTD इंटेलिजेंस विंग है जिन्होंने हथियारों और गोलियों की चोरी और खरीदो फरोख्त में मुलव्विस 2 पुलिस कांस्टेबल अब्दुल कादिर मेमन और अवैस अहमद और बॉक्सर को गिरफ्तार किया था, जिन्होंने इब्तिदाई तफ्तीश के दौरान अहम इंकशाफात किए हैं। मुलजमान न सिर्फ चोरीशुदा सरकारी पिस्तौल बल्कि KPK से गैर कानूनी हथियार मंगवाकर भी कराची में फरोख्त करते थे, जिसमें अहम इंकशाफ ये है कि खरीदारों में बड़ी तादाद पुलिस कांस्टेबल की ही थी जो मुख्तलिफ थानों में इस वक्त भी तैनात हैं। तफ्तीश के मुताबिक मुलजमान जहां ड्यूटी करते थे वहीं से सरकारी असला चुराते थे। ओवैस बॉक्सर 2021 में जबकि अब्दुल कादिर मेमन 2023 में बतौर कांस्टेबल भर्ती हुआ। बेनजीर यूनिवर्सिटी लियारी से BA किया और अब्दुल कादिर ने पहली मरतबा मुस्तफा नामी शख्स से ग्लॉक पिस्तौल 35,000 में खरीदा और 5,000 प्रॉफिट रखकर कांस्टेबल यासिर को फरोख्त किया। दूसरा ग्लॉक भी 5,000 प्रॉफिट रखकर कांस्टेबल नबील को 40,000 में बेचा। तीसरा ग्लॉक जनरेशन 4 कांस्टेबल सऊद मुल्ला को 35,000 में बेचा। रिपोर्ट के मुताबिक एक ब्रेटा पिस्तौल कांस्टेबल फहीम से खरीदा और कांस्टेबल यासिर को फरोख्त किया। मुस्तफा ने 1 लाख का सरकारी पिस्तौल दिया, जो बाद में फरोख्त करने जब ये आया तो फिर CTD के हाथों पकड़ा गया। रिपोर्ट के मुताबिक जो पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का जो पिस्तौल कांस्टेबल अवैस ने थाना मदीना कॉलोनी से उस वक्त चोरी किया था जब वहां वो ड्यूटी कर रहा था। और उसने अब्दुल कादिर ने यह भी इंकशाफ किया है कि इसने POF के 2 सरकारी नैन पिस्तौल कांस्टेबल यासिर से खरीदे थे, जिसमें से एक पिस्तौल 75,000 दूसरा 70,000 में खरीदा था और खरीदा गया। एक पिस्तौल दौरान गिरफ्तारी इससे बरामद हुई और अब्दुल कादिर का यह भी कहना है कि क्लाशनकोफ के 50 राउंड राना सलीमान को 10,000 रुपए में फरोख्त किए थे, जो उसने ड्यूटी के दौरान मीठादर थाने के कोच से चोरी किए थे। और इससे गिरफ्तारी के दौरान मजीद क्लाशनकोफ की गोलियां भी बरामद हुई थी। और रिपोर्ट के मुताबिक कांस्टेबल अवैस से 2 चोरीशुदा नाने में पिस्तौल भी खरीदे, जो एक PQR की सिपाही सिकंदर सफी को 85,000 में फरोख्त किया था। ये बाकायदा KPK में बख्ताज और सरजमीन नामी असला डीलरों से कराची असला मंगाकर फरोख्त करते थे, जिनसे अब मजीद तफ्तीश का अमल जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया नजीर शाह। पाक अफगान सरहद से खारजियों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 54 खारजी हलाक हो गए। ISPR ने बताया खारजियों ने शिमाली वजीरिस्तान के इलाके हसन खेल से दरअंदाजी की कोशिश की। हलाक खारजियों से हथियार और धमाका खेज मवाद बरामद हुआ है। हलाक खारजी गैर मुल्की आकाओं के हुक्म पर पाकिस्तान में बड़ी दहशतगर्दी करना चाहते थे, जिसे सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करके नाकाम बना दिया। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खारजियों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की कोशिशों को सराहा। सदर ने दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे और मुल्की सरहदों की हिफाजत के अज़म का अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशा वराना महारत का मुजाहरा करते हुए दहशतगर्दों को बरवक्त रोका। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है। कामयाब कार्रवाइयां निशानदही करती हैं पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीत रहा है। भारत ने पुलवामा के वक्त भी इल्जाम लगाए, अब तक सबूत नहीं दिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा पुलवामा के बाद भारत ने जारहियत की तो फिर दुनिया ने पाकिस्तान का जवाब भी देखा। हम जंग नहीं चाहते, लेकिन भारत की जानिब से ऐसी कोई कोशिश हुई तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने ऑफर की है कि पहलगाम वाक़ये की गैर जानिबदाराना इंक्वायरी करवाई जाए। भारत पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकता। मोदी जब किसी मुश्किल में होता है तो ऐसे वाकयात होते हैं। मोदी जी कोई शर्म होती है, कोई हया होती है।
پانی کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. AWT کی ٹریٹی کا جو گارنٹرز ہیں ان سے ہم ڈیفینیٹلی یہ ٹیک اپ کر رہے ہیں. مسئلہ اس طرح کا سلسلہ از ناٹ ایکسیپٹیبل. کل پرائم منسٹر نے کاکول میں اپنی تقریر میں کہا ہے کہ اگر یہ جو واقعہ ہوا ہے انڈیا کے اندر اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور اس کے لیے پاکستان تعاون کرنے کے لیے تیار ہے. اس کو انڈیپینڈنٹلی جو ہے انویسٹیگیٹ کروایا جائے. کوئی نہ کوئی جب واردات کرنی ہوتی ہے مودی نے تو اس سے پہلے اس قسم کے ڈرامے رچاتے ہیں. وہ دیکھیں وہ انٹرنیشنل ٹیررزم بھی کرتے ہیں, وہ کینیڈا بھی جا کے کرتے ہیں, امریکہ میں جا کے کرتے ہیں. جب گجرات کے چیف منسٹر ہوتے ہیں تب بھی وہ ٹیررسٹ ہوتے ہیں. کیونکہ ٹیررزم کا جیتا جاگتا ثبوت ہمارے پاس کلبھوشن کی صورت میں موجود. وی ول ناٹ انیشیٹ اے وار. لیکن اگر کوئی اس قسم کا حالات ہمارے اوپر مسلط کیے گئے, پاکستان جو ہے 100% نہیں 200% جواب دے سکتا ہے. ہم منہ توڑ جواب دیں گے. پائلٹ جو ہے واپس لیا تھا, اس کے بعد کیا کر لیا انہوں نے. اس کے بعد ان کو کوئی شرم ہونی چاہیے, کچھ حیا ہونی چاہیے مودی صاحب, کیونکہ اس سارے واقعے کی کریڈیبلٹی پہ ہندوستان کے اندر بہت سی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ یہ سارا سٹیج تو نہیں ہے. چین نے پہلگام واقعے کے تناظر میں پاکستان کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ٹیلی فون پر گفتگو میں چینی وزیر خارجہ وانگ جی نے کہا ہے کہ چین دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کی مکمل حمایت کرتا ہے. دہشت گردی کا مقابلہ کرنا تمام ممالک کی مشترکہ ذمہ داری ہے. چین پہلگام حملے کی جلد شفاف اور منصفانہ تحقیقات کا مطالبہ کرتا ہے. پاکستان اور بھارت کو مسائل بات چیت سے حل کرنے کی ضرورت ہے. اسحاق ڈار نے چینی وزیر خارجہ کو خطے کی موجودہ صورتحال سے آگاہ کیا اور کہا بھارت کے غیر قانونی اقدامات اور پروپیگنڈا مسترد کرتے ہیں. چینی وزیر خارجہ نے خود مختاری, سلامتی کے مفادات کے تحفظ کے لیے اسلام آباد کی حمایت کا اعادہ کیا. اسحاق ڈار نے پاکستان کے لیے چین کی مسلسل اور غیر متزلزل حمایت کو سراہا. کراچی میں موسم آج بھی گرم اور مرطوب رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق درجہ حرارت 37 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. موسم کے بارے میں مزید بتائیں گے آصف خان. جی بالکل, کراچی میں آج موسم گرم اور مرطوب رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج دن میں جو درجہ حرارت رہے گا وہ 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے, لیکن جو درجہ حرارت محسوس کیا جا سکے گا وہ 44 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج دن میں ہوا میں نمی کے تناسب میں اضافہ ہوگا, جس کی وجہ سے جو درجہ حرارت ہے وہ 44 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کیا جا سکے گا. اس وقت جو شہر کا موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج دن میں جو درجہ حرارت رہے گا وہ 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے. دن میں جو ہوا میں نمی کا تناسب رہے گا وہ 70% تک رہے گا, اور دن میں جو ہوا چلے گی وہ 20 سے 22 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلے گی. اور لاہور سمیت پنجاب بھر میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز تک موسم کیسا رہے گا یہ بتائیں گے خواجہ رمضان مجید. جی بالکل, لاہور سمیت پنجاب بھر میں شدید گرمی کی لہر برقرار ہے اور صبح سویرے ہی ہوا رک جانے کی باعث جو ہے وہ حبس کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. اور محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئی کی گئی ہے کہ آئندہ چند روز میں گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا. اس وقت اگر شہر کے درجہ حرارت کی بات کریں تو مجموعی طور پر جو شہر کا وہ درجہ حرارت ہے زیادہ سے زیادہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. تاہم محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا اور درجہ حرارت جو ہے وہ 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. تاہم لو چلنے کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا اور حبس کا سلسلہ بھی برقرار رہے گا. محکمہ موسمیات کا مزید یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک موسم اسی طرح سے گرم اور خشک رہے گا, جبکہ بارش کا بھی کوئی امکان نہیں ہے. جی پشاور زلمی PSL کی تاریخ کے اپنے کم ترین سکور پر آؤٹ. کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 64 رن سے میدان مار لیا. 179 رنز کے تعاقب میں زلمی 114 پر ڈھیر ہوئی. 5 شکار کرنے والے فہیم اشرف میچ کے ہیرو قرار. ایونٹ کے تمام میچز دیکھیے اسپورٹس پر براہ راست. خبر آپ کو دیں راولپنڈی سے, جہاں پر علاقہ قاسم مارکیٹ میں کار پر فائرنگ ہوئی ہے جس کے نتیجے میں 2 افراد قتل کر دیے گئے ہیں. بات کریں گے بابر ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے بابر. جی ہاں, یہ راولپنڈی تھانہ ریس کورس کا علاقہ ہے. ابتدائی تحقیقات کے مطابق مقامی پولیس نے اس کو کنفرم کیا کہ ٹارگٹ کلنگ کا یہ واقعہ ہے. 4 مسلح افراد 2 موٹر سائیکل پر سوار, انہوں نے کار کو ٹارگٹ کیا اور اس وقت تک فائرنگ کرتے رہے جب تک کار میں سوار 2 افراد جاں بحق نہیں ہوئے. ان کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا. ولید اور ذیشان کے نام سے دونوں مقتولین کی شناخت ہوئی ہے. CP اور راولپنڈی کی جانب سے واقعے کا نوٹس لے کے ملزمان کی گرفتاری کا حکم جاری کیا گیا ہے. شکریہ بابر. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ.